वजीफ़ा है क्या चीज़? वजीफ़ा हम क्यों पढ़ते हैं? वजीफ़ा का क्या फ़ायदा होता है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपनी हाजत पूरी करवाने का एक ज़रिया और कुरान और हदीस के वो अल्फाज होते हैं कि जिनको हम बार बार पढ़ते हैं ताकि उन अल्फाज की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारा उस वजीफ़े का जो मकसद है, जो हुसूल है, वो वज़ाइफ़ आपने देखे हैं, सुने हैं, उन तमाम वज़ाइफ़ में शुरू में 5 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, वजीफ़े से मुताल्लिक़ चंद गुज़ारिशात अर्ज़ करनी है। पहले आप ये समझें कि वजीफ़ा है क्या चीज़? वजीफ़ा हम क्यों पढ़ते हैं? वजीफ़ा का क्या फ़ायदा होता है? तो वजीफ़ा बेसिकली अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपनी हाजत पूरी करवाने का एक ज़रिया और सबब है। उस वजीफ़े के ज़रिए से हम अल्लाह ताला से अपनी हाजत पूरी करवाते हैं, अपनी कोई परेशानी होती है उसको दूर करवाते हैं। तो वजीफ़ा कुरान और हदीस के वो अल्फाज होते हैं कि जिनको हम बार बार पढ़ते हैं ताकि उन अल्फाज की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारा उस वजीफ़े का जो मकसद है, जो हुसूल है, वो हासिल हो जाए। इसमें चंद चीज़ों का ख़याल रखना होता है। जिस तरह नमाज़ पढ़ने के लिए नमाज की शराइत होती हैं कि सबसे पहले आपका जिस्म पाक हो, आपके कपड़े पाक हों, क़िबले की तरफ हों, जगह पाक हो, ये तमाम चीज़ें होंगी, उसके बाद जाकर नमाज़ पढ़ी जाती है। गोया कि नमाज को पढ़ने के लिए नमाज की शराइत को पूरा करना भी ज़रूरी है। इसी तरह वजीफ़ा अदा करने के लिए वजीफ़े की जो हिदायत हैं उन हिदायत पर अमल करना भी ज़रूरी है। अगर उन हिदायत पर अमल होगा तब उस वजीफ़े का फ़ायदा होगा। अगर उन हिदायत पर अमल नहीं होगा तो वजीफ़े का भी कोई फ़ायदा नहीं होगा। वो 5 हिदायत हैं। हमारे जितने भी वज़ाइफ़ आपने देखे हैं, सुने हैं, उन तमाम वज़ाइफ़ में शुरू में 5 हिदायत दी जाती हैं ताकि उन हिदायत पर अमल करते हुए वजीफ़ा अदा करेंगे तो वजीफ़े का इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फ़ायदा पहुँचाएंगे। बाज़ अहबाब ये मालूम करते हैं कि हमने वजीफ़ा पढ़ा लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। तो ऐसे अहबाब की खिदमत में गुजारिश है कि वो अहबाब जो वजीफ़े की हिदायत हैं, जो शराइत हैं, उन पर भी अमल किया करें। जब उस पर अमल करेंगे, उन हिदायत पर अमल करते हुए वजीफ़ा अदा करेंगे तो इंशाअल्लाह ज़रूर उस वजीफ़े का फ़ायदा होगा। पहली हिदायत, बावज़ू रहने का एहतमाम फरमाना है। वज़ू के वैसे भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, लेकिन वजीफ़े के लिए ख़ुसूसी तौर पर आपने जिस वक़्त ये वजीफ़ा अदा करना है उस वक़्त आप बावज़ू रहें और कोशिश करें 24 घंटे में जब भी वज़ू टूट जाए दोबारा वज़ू कर लें, वज़ू टूट जाए फिर वज़ू कर लें। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बग़ैर वज़ू के नहीं रहते थे, हर वक्त बावज़ू रहते थे कि इस वज़ू के इतने फ़ायदे हैं कि बहुत सारी मखलूक़ात हमें दिख नहीं रही हैं, जिन्नात की सूरत में, शयातीन की सूरत में, वो हम पर हमला करना चाहती हैं, लेकिन इस वज़ू की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन शयातीन से हिफाजत कर देते हैं, उन बलाओं से हिफाजत कर देते हैं। तो वैसे भी वज़ू के करने के बहुत सारे फ़ायदे हैं, तो बावज़ू रहने का एहतमाम फरमाएं, बावज़ू रहा करें। और दूसरी बात, नमाज़ों को उनके औकात पर अदा किया करें। जैसे ही नमाज का वक़्त हो जाए कोशिश करें पहले नमाज अदा कर लूँ, बाद में कोई काम करूँ। जैसे ही 5 नमाज़ों में से कोई भी नमाज का वक़्त पहुँच जाए तो फ़ौरन नमाज अदा कर लें। पहली हिदायत बावज़ू रहें, दूसरी हिदायत नमाज़ों को औकात पर अदा करें। अब अगर कोई शख्स बावज़ू नहीं रहता
وضو ٹوٹنے کے بعد دوبارہ وضو نہیں کرتا، وظیفہ ادا کر رہا ہے، تو ممکن ہے اس وظیفے کا فائدہ نہ ہو۔ اسی طرح کوئی شخص وظیفہ ادا کر رہا ہے لیکن نمازیں نہیں پڑھتا، تو عین ممکن ہے اس وظیفے کا فائدہ نہیں ہوگا۔ اسی طرح تیسری ہدایت، روزانہ قرآن کریم کی تلاوت کرنی ہے۔ اگر آپ غیر حافظ ہیں اور آپ نے ناظرہ پڑھا ہوا ہے تو کم از کم 1 سپارے کی تلاوت کریں، یا اس سے بھی کم آدھے سپارے کی کر لیں، 1 پاؤ کر لیں، 1 صفحہ کر لیں، لیکن لازمی کریں۔ قرآن کریم کی تلاوت کو اپنا معمول بنائیں، اور وظیفے کی شرط اور ہدایت بھی یہی ہے کہ تیسرے نمبر پر آپ نے قرآن کریم کی تلاوت کا معمول بنانا ہے۔ اسی طرح چوتھی ہدایت، یہ جو روزمرہ کی دعائیں ہیں، روزمرہ کے مسنون اعمال ہیں، مثال کے طور پر پانی پینا۔ اب پانی کیسے پینا ہے؟ پانی کی سنت پر عمل کرنا، پانی سیدھے ہاتھ سے پینا، دیکھ کر پینا، 3 سانسوں میں پینا، اور اسی طرح پینے کے بعد الحمدللہ پڑھنا، بیٹھ کر پینا، یہ پانی کی سنتیں ہیں۔ اسی طرح جب پانی پئیں تو دعا پڑھ لیں، بسم اللہ پڑھ لیں، کھانا کھائیں، کھانا کھانے کی دعا پڑھ لیں، کھانا کھانے کے بعد کی دعا پڑھ لیں۔ اسی طرح بیت الخلاء آتے اور جاتے ہیں، وہاں جانے کی دعا پڑھ لیں، نکلنے کی دعا پڑھ لیں۔ یہ صبح اور شام کی مسنون دعائیں ہیں، ان دعاؤں کا اہتمام کریں۔ تو یہ چوتھی ہدایت کہ مسنون دعاؤں کو پڑھنا ہے، صبح اور شام کی مسنون دعائیں۔ آپ کسی بھی چھوٹے سے رسالے ملتے ہیں جس کے اندر یہ مسنون دعائیں لکھی ہوئی ہیں، آپ وہ کتاب لے لیں، اس کے اندر سے یہ دعائیں یاد کریں، اس کے اپنے فائدے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر سنت میں دنیا اور جہان کے فائدے ہیں، دنیا وما فیہا کے فائدے اس کے اندر موجود ہیں۔ ہر سنت کا اپنا فضل، اپنا فائدہ ہے، ہر سنت کی اپنی فضیلت ہے، ہر سنت کی اپنی برکت ہے۔ تو یہ چوتھا کام آپ نے ہدایت پر عمل کرنا ہے اور مسنون دعائیں پڑھنی ہیں۔ اسی طرح 5ویں ہدایت کہ صبح اور شام کم از کم 100 مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا ہے۔ صبح جب آپ اٹھیں اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر 100 مرتبہ درود بھیج دیں، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں، درود ابراہیمی بھی پڑھ سکتے ہیں، یا جو درود آپ پڑھنا چاہیں درود پڑھیں۔ کم از کم 100 مرتبہ صبح اور کم از کم 100 مرتبہ رات سونے سے پہلے درود پاک پڑھنا ہے۔ تو جب ان 5 ہدایات پر آپ عمل کریں گے، اس کے بعد وظیفے پر عمل کریں گے، تو انشاءاللہ لازمی اس وظیفے کا فائدہ ہوگا۔ پہلی بات، باوضو رہنے کا اہتمام کرنا ہے۔ دوسری بات، نمازوں کو ان کے اوقات پر ادا کرنا ہے۔ تیسری بات، قرآن کریم کی تلاوت کرنا ہے۔ چوتھی بات، روزانہ کی مسنون دعائیں پڑھنے کا اہتمام کرنا ہے۔ اور 5ویں بات، کم از کم 100 مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ رب العزت سے امید ہے اللہ پاک ان 5 ہدایات پر عمل کرتے ہوئے جو بھی وظیفہ ادا کیا جائے گا اس میں خیر و برکت دیں گے، اور وظیفے کا جو حصول ہے، جو مقصد ہے، وہ حاصل ہوگا۔ اللہ رب العزت عمل کرنے کی توفیق۔ درس قرآن، درس حدیث، اصلاحی بیانات، فقہی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب